दोस्तों जब से ये बात चली है कि पाकिस्तान जो है वो ये सोच रहा है कि हम अफ़गानिस्तान पे हमला करें और वो हमला ज़ाहिर बात है अफ़गानिस्तान के तालिबान के ऊपर नहीं है। वो हमला जो है वो तहरीक-ए-तालिबान की उन हाइडआउट्स पे है जिनको अफ़गान तालिबान ने पनाह दे के रखी हुई है। हमने चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है वो कुर्बान कर ली है। जी, आप आओ, आपने अगर ईस्ट पाकिस्तान में सरेंडर किया था तो आप आओ, आप अफ़गानिस्तान में भी सरेंडर करो। 1971 की वो जो पिक्चर्स हैं पाकिस्तान फ़ौज की, वो जो सरेंडर की और जो जनरल नियाज़ी बैठे हुए हैं, वो पिक्चर्स भी दिखा रहे हैं। जो अफ़गानिस्तान के लोग हैं, वो समझते हैं, वो इस चीज़ पे आके अफ़गान तालिबान के साथ इकट्ठे हो गए हैं कि नहीं, हम पाकिस्तान को ऐसा नहीं करने देंगे और साथ ही वो सर उठा रही है। उसके बाद इकॉनमी के इश्यू हैं, टीटीपी हमारे सामने आ गई है। डिफ़ॉल्ट का ख़तरा है। हम तो भूल गए थे, हमने तो था, हमें दहशतगर्दों को कंट्रोल कर लिया, जो कि हमारी बहुत बड़ी गलतफ़हमी थी और अमेरिका का अफ़गानिस्तान से निकलने के बाद हम बजाए इसके कि अलर्ट रहते, हमने इनसे डायलॉग, डिस्कशंस और माफ़ियाँ-तलाफ़ियाँ जो है वो टीटीपी से शुरू कर दी, जिसकी वजह से उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर चढ़ाई कर दी। 2023 है, ये पाकिस्तान के लिए इंतहाई चैलेंजिंग साल है और दहशतगर्दी जो है वो फ़ौज को चाहिए पैसा लड़ने के लिए। वो बगैर पैसे के नहीं लड़ सकते। भारत हमें देख रहा है, वो कह रहे हैं ठीक है ये आपस में लड़ रहे हैं, ये आपस में ही इनके मसाइल हैं तो हमें क्या ज़रूरत है इन चीज़ों को। तो मेरा एक मशवरा था, जो मैं चीज़ चाहता था वो ये है कि पाकिस्तान के फ़ॉरेन मिनिस्टर को, पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ को फ़ौरन जो है वो इंटरनेशनल कैपिटल्स में जाना चाहिए या उनको टेलीफ़ोनिक कन्वर्सेशंस करनी चाहिए। पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ को मिडल ईस्ट में जाना चाहिए, पाकिस्तान के फ़ॉरेन मिनिस्टर को चीन जाना चाहिए, अमेरिकन से बात करनी चाहिए। ख़ैर अमेरिका से तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी की बात हो गई है और उनको बताना चाहिए कि ये टीटीपी हमारे साथ क्या कर रही है और ये इस वक़्त हम पे हमले कर रहे हैं, अफ़गानिस्तान में छुपे हुए हैं। आएँ अफ़गानिस्तान को एक दहशतगर्द मुल्क डिक्लेयर कराएँ। मुझे ऐसे लग रहा है कि जिस तरह कभी इंडिया पाकिस्तान के खिलाफ कैंपेन चलाया करता था, आज वही पाकिस्तान जो है वो अफ़गानिस्तान के खिलाफ कैंपेन चलाएगा। पाकिस्तान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं और पाकिस्तान के जो डिफेंस मिनिस्टर ख़ैर तो उनकी तो कोई वैल्यू नहीं होती। जो आर्मी चीफ़ हैं उनको जाके बात करनी चाहिए दुनिया के लीडरशिप से कि भाई देखें ये मसाइल हैं और हमें अफ़गान तालिबान जो है वो हाथ पल्ला नहीं पकड़ा रहे। हमें ओआईसी में जाना चाहिए, हमें सऊदी अरब से बात करनी चाहिए, यूएई में बात करनी चाहिए। 1971 की वो जो पिक्चर्स हैं पाकिस्तान फ़ौज की, वो जो सरेंडर की और जो जनरल नियाज़ी बैठे हुए हैं, वो पिक्चर्स भी दिखा रहे हैं। हम सर्जिकल स्ट्राइक करने चाहता है पाकिस्तान अफ़गानिस्तान में, तो देखें याद रखें अफ़गान तालिबान की जो एक्सेस है वो यूएई के साथ भी है। कतर के साथ भी है। तो अब पाकिस्तान को, कतर को, यूएई को और सऊदी अरब को ऑन बोर्ड लेना पड़ेगा ये मिलिट्री ऑपरेशन करने के लिए भी और इसके लिए बताना पड़ेगा कि भाई ये अफ़गान तालिबान जो हैं वो टीटीपी को होस्ट कर रहे हैं। हमारे पास कोई चॉइस नहीं है बट टू गो फॉर अ मिलिट्री ऑपरेशन अगेंस्ट ऑल दीज़ टेररिस्ट ऑर्गनाइज़ेशंस जो पाकिस्तान पे हमले कर रहे हैं। सो हमें जो है वो जिन्हें पंजाबी कहते हैं ना भौं-चौं लड़ना ही पैना है और ये अब हमें इंटरनेशनल कम्युनिटी के पास जाना पड़ेगा और उनको बताना पड़ेगा कि हमारे लिए जो है वो किस किस्म के जो चैलेंजेस हैं जो हमें वो करने हैं। पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ा सोसाइटियल क्राइसिस आने वाला है। उसकी वजह ये है कि 33 मिलियन लोग जो हैं वो फ्लड से मुतासरीन हैं। उनके वो रिहैबिलिटेशन चाहिए, रिकंस्ट्रक्शन चाहिए, बहुत सारी इस तरह की चीज़ें चाहिए और अभी जो है वो आपको फ़ौरन ये दहशतगर्दी के खिलाफ, टीटीपी के खिलाफ ऑपरेशन करना पड़ेगा। जिससे क्या होगा, जिससे आपको दोबारा लोगों को घरों से निकालना पड़ेगा, इलाकों से निकालना पड़ेगा। वो जिन इलाकों में छुपे हुए हैं, हमें तो यही नहीं पता वो क्या कंडीशन है। क्वेश्चन ये है ना कि ये बंद कमरों में बैठ के बात करते हैं। जब बंद कमरों में बैठ के बात करेंगे तो अवाम को खाक पता चलेगा क्या प्लान है। अवाम को बताया जाए एट लीस्ट कि टीटीपी की क्या पोज़ीशन है, क्या वो किसी इलाके में मौजूद हैं, किस इलाके में मौजूद हैं, उनकी कितना हमने चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है वो कुर्बान कर ली है। हम बलूचिस्तान के अंदर जो दहशतगर्द जमातें हैं उनको डील नहीं कर सकते। हमने चीनियों की जो इन्वेस्टमेंट है वो ज़ाया कर ली। हमने इंटरनेशनल कम्युनिटी जो कि हमें देख रही थी कि जी ठीक है यहाँ पे फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ रही है, हमने वो कुर्बान कर ली। आपकी अवाम वल्नरेबल है इस साल में, उसकी वजह ये है कि इस साल में इलेक्शंस हैं। जब आपके इलेक्शंस होंगे तो आप क्या करेंगे? तो अफ़गान हैं वो एक प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा इंटेलिजेंस नेटवर्क अफ़गानिस्तान में मौजूद है।
اور وہ جو انٹیلیجنس اپریٹس ہم نے ڈیولپ کیا ہوا ہے اس کو بھی چلانا ہے اور وہ سارا کرنا ہے. سو وہ جہاں جہاں پہ ٹی ٹی پی کے لوگ چھپے ہوئے ہیں، وہ کنر میں، ننگرہار میں، یا وہ ساری وہ جو بیلٹ ہے، اس ساری بیلٹ میں جہاں جہاں وہ چھپے ہوئے ہیں، ظاہری بات ہے وہ وہاں سے نکلیں گے. ان کو پتہ ہے کہ پاکستانی جو فوج ہے یا جو پاکستانی اتھارٹیز ہیں وہ یہ سوچ رہی ہیں. سو افغان طالبان کو بھی فون کریں، ان کو بھی وارننگ دیں ون ٹائم کہ بھائی اگر یہ آپ نہیں کرنے، جو کہ افغان طالبان نہیں کریں گے. افغان طالبان جو ہے، ایک بات بتاؤں، جس طرح پاکستان کے پاس بہت سارے راز ہیں افغانیوں کے پاس بھی بہت سارے راز ہیں. پاکستان انڈیا جو ہے وہ افغان طالبان کی سٹوری کو ہائی لائٹ کرے گا، ٹھیک ہے. اور انڈیا جو ہے وہ جیسے فار ایگزامپل انڈیا اور چائنا کے مسائل ہوئے تو پاکستان جو ہے وہ سائڈ پہ رہا. لیکن جب پاکستان اور افغانستان کے مسائل ہوں گے تو جو انڈین میڈیا ہے یا انڈین جو ڈیپ اسٹیٹ ہے، دیٹ ول بی ویری ایکٹیو کہ جی ٹھیک ہے، یہ جو فشرز ہیں ان کو ہائی لائٹ کیا جائے، بتایا جائے پبلک میں، اینڈ دے ول بی سپورٹنگ دی افغانستان آن آل دیٹ اکاؤنٹ. جب عوام کی الیکٹڈ لیڈرشپ فیصلے نہیں کرتی اور ان الیکٹڈ لیڈرشپ فیصلے کرتی ہے تو پھر ایسے چیزیں ہوتی ہیں. انڈیا جو ہے نا وہ پاکستان میں 5th جنریشن وارفیئر شروع کر دی. انہوں نے پوری ٹیمیں بنا دی 5th جنریشن وارفیئر کی، سوشل میڈیا کے اوپر لوگوں کو موبلائز کیا، سارا کچھ کیا. ان کو ہماری ایجنسیاں فیڈ کرتی تھی. وہ جتنے لوگ تھے جن کو فیڈ کرتی تھی، آج وہ سارے اپنی ایجنسیوں کے خلاف ہو گئے ہیں. جب آپ ان الیکٹڈ انسٹیٹیوشنز اپنی مرضی سے چیزیں کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر نقصان ہوتا ہے. ہمیں افغان طالبان کو بتانا چاہیے کہ دے ہیو ٹو رسپیکٹ پاکستان سوورینٹی. اگر وہ ٹی ٹی پی کو ہوسٹ نہیں کریں گے، اگر ہوسٹ کر رہے ہیں، ہمیں ان کو ٹارگٹ کرنا ہے. اور افغان طالبان کو پتہ ہے وہ وہاں چھپے ہوئے ہیں، لیکن افغان طالبان کہہ رہے ہیں وہ تو پاکستان کے پاس چھپے ہوئے ہیں. آپ دیکھیے کہ اگلے 2-3 ماہ میں بہت زیادہ چیزیں کھلنی ہیں. انٹرنیشنل کمیونٹی الرٹ ہوگی، مسلمان ممالک الرٹ ہوں گے. اسی لیے پاکستان کو تھوڑی سی اپنی ڈپلومیسی افیکٹو کرنی چاہیے. ان ملٹری آپریشن کرنے سے پہلے پوری دنیا میں مسلمانوں کو بتائیں، او آئی سی کو بتائیں، اس او آئی سی کو بتائیں جس کو بلا کے ہم افغان طالبان کے لیے پیسے لیتے تھے یا افغانستان کے لیے پیسے مانگتے تھے. اب ان کو جا کے بتانا پڑے گا کہ پائن یہ تو ہمارے خلاف ان کے خلاف آپریشن کرنا پڑے گا کیونکہ یہ انہوں نے دہشت گردوں کو بٹھایا ہوا ہے. ہم نے یہ جو غلطی کی ہے کہ ہم مسلسل اپنے آپ کو we are linking with Afghanistan, we are associating ourselves with Afghanistan. ہماری جو ایسوسیشن ہے افغانستان کا، اس سے پاکستان کو بہت نقصان ہوا ہے. انڈیا میں یہ بات کی جاتی ہے جی اگر پاکستان میں انسٹیبلٹی ہوگی تو کیا انڈیا افیکٹ ہوگا؟ میرا نہیں خیال انڈیا افیکٹ ہوتا ہے اگر پاکستان میں لارجر انسٹیبلٹی. تو ریزن بیہائنڈ از کہ ہم نے تو افغانستان کے ساتھ بارڈر کھولے ہوئے ہیں نا. ہمارے تو وہ بردرلی اسلامک ملک ہے، تو ہم نے تو وہ بارڈر کھول دیے ہیں. ہر چیز ان کو اندر آنے دی ہے. ان کو کہو پائن ساڑیاں زمینہ خریدو، ہمارے کاروبار خریدو، ہمارے ملک میں آؤ، پلازے خریدو، بزنس کرو، گاڑیوں کے بزنس کرو، ٹرانسپورٹیشن میں آؤ، ڈرگز بیچو، کلاشن کوفیں بیچو. ہم نے تو ان کو آزادی دی، انڈیا نے تو نہیں ایسی کوئی آزادی دی. سو انڈیا کے اندر انڈیا نے تو بارڈر بند کیا ہوا، وہ تو بڑی فوج بیٹھی ہوئی ہے، وہ تو ایسا کچھ نہیں ہونے والا. لیکن افغانستان میں اگر کچھ گند ہوتا ہے تو اس کا پاکستان پہ امپیکٹ ہوتا ہے کیونکہ ہم نے بردرلی اسلامک ملک ہونے کی وجہ سے بارڈر کھلے ہوئے ہیں. آؤ اور آ کے ہمیں یہاں پہ رہو آ کے، اور یہاں پہ ہمارے ملک حالات خراب کرو. ہم تو بڑے دل کے لوگ ہیں. یہ جتنے بھی یہ جو اب میں کیا بتاؤں آپ کو کہ یہ جتنے بھی ہماری وہ لیڈرشپ جو سمجھتی رہی ہے کہ یہ جو ٹرانس نیشنل اسلامک کرنٹس ہیں اور یہ جو مسلمانوں کو اکٹھے رہنا ہے اور اسلام ایک دن جو ہے وہ ہر جگہ پھیل جائے گا، اور ہم وہ بتانا بھول گئے کہ بھائی دس از دی ایج آف ٹیریٹوریل نیشنلزم کی ایج ہے. دس از دی ایج آف نیشن اسٹیٹ سسٹم. دس از دی ایج جہاں پہ جو ممالک ہیں وہ اپنی سوورینٹی بارڈر کے ارد گرد رہتے ہیں. یہاں پہ سعودی عرب ہے، ایران ہے، یو اے ہے، پاکستان ہے. یہ 57 ملک ایک ملک نہیں بن سکتے. سو لہٰذا اس کے اوپر کوششیں نہ کرو. لیکن وہ پاکستانی فوجی سابق جرنیل اور سیاستدان جو اس طرح کی ہمیں چیزیں بتاتے رہے، آج ان کو بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے ان چیزوں کو کیسے ڈیل کرنا ہے. لیکن وہ بھی بس وہ کہتے ہیں ہم سے غلطیاں ہو گئی ہیں، ہمیں معاف کر دیں. غلطیاں تو اٹکل ہو گئی ہیں، سزائیں پورا ملک بھگت رہا ہے. افغانستان کے جو لوگ ہیں دے ول ٹرائی ٹو ہٹ پاکستان ود دس پرٹیکولر تھیم کہ لو جی آپ آؤ، آپ نے اگر ایسٹ پاکستان میں سرنڈر کیا تھا تو آپ آؤ، آپ افغانستان میں بھی سرنڈر کرو گے. حالانکہ پاکستان کوئی افغانستان پہ حملہ نہیں کرنے جا رہا. پاکستان شوڈ گو فار پن پوائنٹڈ سرجیکل اسٹرائک ان کیس افغان طالبان جو ہیں وہ if they don't listen Pakistan and they keep on hosting TTP and they have their hideouts in Afghanistan.